कुछ ही बोलो क्या, एक शहद, एक शराब, एक दूध और एक पानी, ये चार नहरें अल्लाह अता फरमाएगा। और कोई किसी किस्म की जन्नत में कोई बीमारी नहीं, न कोरोना, न मलेरिया, न टाइफाइड, न वायरल इन्फेक्शन, न नज़ला, न जुकाम, न पाखाना, पेशाब, कुछ भी नहीं। साहबी ने पूछा खाना कहाँ जाएगा? कहा एक डकार लेगा, सारा खाना हजम। हम तो डकार लें पता चल जाता है कौन सी सब्जी खा के आया है। जन्नत ये एक डकार लेगा, सारा खाना हजम, और उसकी डकार में बदबू नहीं। मिशकात ने, मेरे नबी ने फरमाया, उसकी डकार में से मुश्क की खुशबू आएगी। जाएंगे इंशाल्लाह जन्नत देगा, बोलो इंशाल्लाह। और अल्लाह बहुत खूबसूरत कलाम करेगा हमसे, सब कुछ देगा, नहरें देगा, बोलो गिलमान देगा इंशाल्लाह। फिर अल्लाह कहेगा हल रज़ी तुम राजी हो? हम कहेंगे रज़ी ना, तो राजी है। कहा क्यों? सांपों से बच गए, बिच्छुओं से बच गए, कमर के अंधेरे से बच गए, इतनी नहरें अता कर दी, हम राजी है। तो अल्लाह कहेगा हल रज़ी तुम अफज़ल मिन ज़ालिक, इससे बढ़िया मैं तुम्हें देना चाहता हूँ। कहा इससे बढ़िया क्या हो सकता है? मांगो और मांगो। कहा क्या? जाओ अपने उलमा से पूछ के आओ, मौलवियों की वहाँ भी जरूरत पड़ेगी। क्या कहा? वहाँ पूछ, जाओ अपने उलमा से पूछ के आओ। हम आएंगे अपने इमाम के पूछ, इमाम साहब फिर हमें मशवरा देंगे और हम जाकर कहेंगे इलाहुल आलमीन सब कुछ मिल गया, अब एक चीज है। कहा क्या? तेरा दीदार करा दे। अल्लाह अपना दीदार कराएगा, बोलो इंशाअल्लाह। और अल्लाह जब अपना दीदार कराएगा फिर अल्लाह कहेगा वहिल्ला अलैकुम रिदवानी फला अस्कतु अलैकुम बअदहु अबदा। अल्लाह फरमाएगा जब तक मैं रहमान हो वहां तक तुम जन्नत में मेरे मेहमान हो। मेरी रज़ामंदी तुम्हारे लिए हलाल हो गई, मेरी नाराजगी तुम्हारे लिए हराम हो गई। अब जन्नत से तुम कभी निकाले न जाओगे, खालिदीन फीहा। क्या नहीं, हम तो किराए पर रहते हैं। अरे अपना खुद का मकान क्यों ना दुनिया में, वो हमारा नहीं है, वो हमारे वालिदों का है। हमारे बाप दादा का था ना पहले, दादा रहते थे, दादा चले गए, फिर बाप की बारी आई, बाप रह रहे, बाप चला जाएगा, फिर बेटा रहता है, बेटा चला जाएगा, ये चलता रहता है। ये दस्तावेज बदलते रहते, आज मेरा कल तुम्हारा, किसी का कुछ नहीं यहाँ। लेकिन अब किराए पर रहते, करार कराते 1 साल 2 साल 5 साल, 5 साल के बाद वो आ जाता है मकान मालिक, कहते भाई चलो खाली कर दो। अरे होता है कि नहीं ऐसा? हमारा खुद का भी मकान भी नो, हम लेके जाते कब्र में, कुछ नहीं आता है कुछ भी नहीं। लेकिन जन्नत ऐसी अबदुल आबाद जिंदगी है, हजारों साल गुजर जाएंगे, अल्लाह ताला हमें कभी जन्नत से नहीं निकालेगा। अब जब ऐसे मकान की तैयारी करनी है तो फिर हम दुनिया में ब्याज क्यों खाए, हम दुनिया में हराम खोरी क्यों करें, हम दुनिया में अल्लाह और उसके रसूल को नाराज क्यों करें, हम उलमा और हुफ़ाज़ की तज़लील करके कुरान की बेहुरमती क्यों करें? अगर हमें जन्नत में जाना है, जन्नत की नेमतों से मुस्तफ़ीद होना है, तो आज सारे नियत करें इंशाअल्लाह हम जन्नत में जाने वाले आमाल करेंगे, बोले इंशाअल्लाह। तदबीर और तकदीर में जंग चल रही है। तदबीर क्या है? 100 ऊँट। तकदीर क्या है? तो कातिल बनने के लिए जा रहा है, मैं तेरी कब्र ही मोहम्मद के रोज़े में बना दूंगा। फिर जब वुज़ू कर लिया, कुरान करीम का नुस्खा हाथ में पकड़ा, खोला अकीदत से, उमर इब्नुल खत्ताब पढ़ने लगे ताहा मा अंज़लना अलैकल कुरआन लितश्क़ा इल्ला तज़किरतन लिमन यख़्शा तनज़ीलन मिम्मन ख़लक़ल अर्ज़ वस्समावातिल उला अर्रहमानु अलल अर्शि इस्तवा लहू मा फिस समावाति व मा फिल अर्ज़ व मा बैनहुमा व मा तहता अस-सरा। उमर इब्नुल खत्ताब ने जब अल्लाह का कुरान पढ़ा, देर हो गई, गिर गए, दुश्मनी निकल गई, मोहब्बत आ गई, बदबख्ती निकल गई, खुशबख्ती आ गई, शकावत निकल गई, ताकत आ गई, कुफ्र निकल गया, इस्लाम आ गया। और बहन के कदमों में ऐसे गिरे जैसे पका हुआ फल दरख्त से गिर पड़ता है। कहने लगा बहन मुझे ले चल। कहाँ ले चलो? कहा उसके दरबार में ले चल जिनका चेहरा ईमान की हालत से देख लो जन्नत वाजिब। अल्लाह पाक ने मुझे और आपको नबी का दीदार नसीब फरमाए, बोलो आमीन। कहा बहन मुझे ले चल। कहाँ ले चलो? कहा वहाँ ले चल। मैं बोलूँ आप बोले मुंह से थूक निकलता है, उसके दरबार में ले चल, वो बोलता है मुंह से नूर निकलता है। बहन मुझे ले चल। कहाँ ले चलो? कहा वहाँ ले चल जो अपनी उंगली प्याले में डाले अल्लाह चश्मा जारी कर देता है। कहाँ ले चल? कहाँ ले चलो? कहा वहाँ ले चल मुफ्ती अबू जहल की कंकर कलमा मोहम्मद का पढ़ते हैं। जब गए 39 शख्स मुसलमान थे, अमीर हमजा इनके 3 दिन पहले मुसलमान हुए थे। दरारों से देखा उमर आ रहा है, एक हाथ में कोड़ा और एक हाथ में तलवार। तो अमीर हमजा ने कहा इरादा तो ठीक नहीं मालूम होता,
جتنے ساتھی تھے نا وہاں دار ارقم میں، ارقم صحابی کی گھر کی کوٹھڑی میں، تو امیر حمزہ نے کہا دروازے کھول دو، اگر ارادہ ٹھیک ہے تو گلے سے لگائیں گے، اگر ارادہ ٹھیک نہیں ہے تو اسی کی تلوار سے اس کا سر قلم کر دیں گے۔ کہاں ہمدانی لاؤ جس طرح آتا ہے آنے دو، اسے اندر بلاؤ جس طرح آتا ہے آنے دو، ادب ملحوظ رکھے گا، ادب ملحوظ رکھے گا تو ہم عزت سے دکھائیں گے نمونہ خلق محمد کا، ہم اسے دکھائیں گے۔ اگر نیت نہیں اچھی تو میں اس کو قتل کر دوں گا، اسی کی دیگ سے سر کاٹ کر اس کے چھاتی پہ جر دوں گا۔ دروازے کھول دو۔ پھر حمزہ جذبات میں آ گئے، ہمارے نبی آئے، کہا حمزہ کیا ہوا؟ مالک یا حمزہ، مالک یا حمزہ، کہا عمر آ رہے ہیں، لگتا ہے بلا بن کے آ رہا ہے، کہا دروازے کھول دو، بلا بن کے نہیں آ رہا، محمد کی دعا بن کے آ رہا ہے۔ ہمارے نبی کے پاس آئے، کہا یا رسول اللہ میں بھی آپ کی ضرور ہوگا۔ آدمی جب اذان کہی گئی تو سارے کافی آ گئے، تو عمر نے بچوں کو چیر کر عمر آگے آئے، کہا عمر تجھے یہ کیا ہو گیا؟ کہا جس کو اپنا بچہ یتیم کرانا ہو، اپنی بیوی کو بیوہ بنانا ہو، وہ آئے اور 7 سال کے بیٹے عمر سے مقابلہ کرے گا، تجھے ہو کیا گیا؟ میں دعا کرتا ہوں جو مجھے ہوا ہے وہ تمہیں بھی ہو جائے، یہ میرا کمال نہیں، یہ تو کمال والے کا کمال ہے۔ یہ قرآن کی برکت تھی۔ عمر بن الخطاب نے قرآن سنا، ان کی دل کی دنیا بدل گئی۔ پھر جب ان کے زبان سے قرآن کا نغمہ پھوٹا، ہزاروں نوجوانوں کی تقدیریں بدل گئی۔ اس لیے مسلمانوں قرآن سے دوستی کرو۔ آج بھی قرآن کے اندر اثر ہے، اثر اس لیے نہیں جتنا ہماری زبانوں میں اثر نہیں رہا، قرآن میں اثر ہے۔ قرآن کو اپنا حقیقی سرمایہ سمجھو، قرآن کو اپنے فیوچر کی کامیابی سمجھو۔ اگر تم دکانوں میں، مکانوں میں، اپنے بچوں میں اگر تم خوشحالی، نیک بختی اور برکت دیکھنا چاہتے ہو، آج یہاں بیٹھا ہر بندہ، چھوٹا بڑا بوڑھا جوان نیت کرے، انشاءاللہ پابندی کے ساتھ تھوڑا قرآن روزانہ پڑھیں گے، بولے انشاءاللہ۔ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ ختم قرآن کی مسجد کو قبول فرمائے۔ پہلی دفعہ تمہاری سندور بستی میں آنا ہوا ہے، اللہ میری بھی حاضری قبول فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ عرف علوی مولانا کی طرف اللہ تعالیٰ دین کو قبول فرمائے۔ 12 مولانا نے دیا، مولانا کی دن پر کی ڈیڑھ ہے ایسا تو ہمیں بھی دکھا دو یار، ماشاء اللہ۔ جب ایک مولانا صاحب 12,000 روپئے دی، یہ احترام تو یہ کرتے مولانا کی عمر میں اللہ برکت دے، اللہ تعالیٰ ان کی بزنس اور کاروبار میں بھی برکت دے۔ ہمارے صدر صاحب بات کریں گے، ابھی اور نام پڑھیں گے۔ میں عوام میں تو کوئی کسی نے کچھ نہیں کہا، آپ لوگ تھک گئے؟ ارے میں تو تھکا ہوں، آپ لوگوں کو پوچھ رہا ہوں، آپ تھکے نہیں تھکے؟ کون سی نام سناؤں؟ ماں والی، جن کی مائیں زندہ ہے قدر کریں گے، بولے انشاءاللہ۔ خواتین بھی بیٹھی ہے، چلو ہم ان کے عنوان کے مناسبت سے خواتین ان میں کتنی مائیں بیٹھی ہوگی، اللہ تعالیٰ ہم سب کو ماں کا احترام کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اور جن کی والدہ فوت ہو چکی ہے روزانہ تھوڑا قرآن پڑھنے کے سارے ثواب کیا کرے۔ آج